और अब कुछ बात करेंगे कोरोना के हवाले से। कोरोना वायरस के बढ़ते केसेस के पेश नजर मुल्तान में स्मार्ट लॉकडाउन है। मुल्तान के शहरियों ने पंजाब हुकूमत के फैसले को खुशआइंद करार दे दिया। मजीद जानते हैं सरदार अली से, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, कोरोना वायरस की तीसरी लहर के पेश नज़र चूंकि मज़ारात मुल्तान शहर समेत 7 अजला में बंद हैं और मज़ारात पर जो तरक्याती और तामीराती काम थे वो भी रुक गए हैं कोरोना की वजह से। आप देख सकते हैं कि पीछे मैं इस वक्त मौजूद हूँ दरबार हजरत बीबी पाक दामना पर, जो कि बस्ती दायरा में मौजूद है। उसको ताला लगा हुआ है मज़ार को, क्योंकि कोरोना SOPs है, मज़ार बंद है। मज़ार बंद होने की वजह से यहाँ पर जो तामीराती काम था बड़ी मुश्किल से शुरू हुआ था। इस मज़ार का काम, ये मज़ार गुज़िश्ता कई सालों से खस्ता हाली का शिकार है। दीवारें, फर्श और मुकम्मल जो बरामदा है वो दोबारा से तामीर किया जाना था। अब काम तो शुरू हो गया था फंड्स होने की वजह से, लेकिन अब कोरोना की वजह से दोबारा से काम बंद कर दिया गया है। आप ये दीवार देख सकते हैं कि अरसा दराज से मज़ार के बैरूनी अहाते की ये दीवार टूटी हुई थी। ये दीवार अब नई दीवार यहाँ पर बना दी गई है, लेकिन अभी बिल्कुल इब्तदाई मराहिल में ही काम यहाँ पर दाखिल है। इस साइड पर सारा फर्श अभी लगना बाकी है। वजू खाना जो है वो बना दिया गया है, लेकिन अब 28 मार्च तक चूंकि मज़ारात बंद कर दिए गए हैं, इसलिए 28 मार्च तक जो मज़ारात पर जारी तामीराती काम था वो भी रुक गया है। 28 मार्च के बाद अगर फैसला किया जाता है मज़ारात खोलने का तो ही ये काम दोबारा से शुरू। ठीक है सुखीरा, शुक्रिया आपका। एक बार फिर बात करेंगे स्मार्ट लॉकडाउन के हवाले से। कोरोना वायरस के बढ़ते केसेस के पेश नजर मुल्तान में स्मार्ट लॉकडाउन है। मुल्तान के शहरियों ने पंजाब हुकूमत के फैसले को खुशआइंद करार दे दिया। मजीद जानते हैं सरदार अली से, अपडेट कीजिएगा। पंजाब की जानिब से स्मार्ट लॉकडाउन जो है उसमें तोसी कर दी गई है, जिसके बाद जो अब ताजिर बरादरी और एक आम शहरी जो हैं वो इस बारे में क्या सोचते हैं। मैं इस वक्त मौजूद हूँ मुल्तान की एक अहम मार्केट गर्देजी मार्केट में, जहाँ पर कुछ खरीदार भी मौजूद हैं। हम उनसे भी बात करते हैं कि वो इस हवाले से क्या कहते हैं। अच्छा सर, बताइएगा कि हुकूमत की जानिब से स्मार्ट लॉकडाउन लगाया गया और फैसला किया गया है कि दुकानें जो हैं वो ताजिर जो हैं वो 10 बजे से लेकर रात 8 बजे तक खोल सकते हैं हफ्ते में, और 2 दिन जो हैं वो दुकानें मुकम्मल तौर पर बंद। बतौर एक आम शहरी और ख़रीदार आप इस फैसले को किस निगाह से देखते हैं? देखिए जी, मैं अपनी फैमिली के साथ यहाँ पर ख़रीदारी करने के लिए आया हुआ हूँ, तो मैं ये चाहता हूँ कि दुकानदार भी जल्दी आ जाएं शॉप पर, ताकि ख़रीदार भी जल्दी ख़रीदारी कर लिए आ जाएं। और जिस तरह ये ख़रीदार जल्दी आएंगे, रश की तादाद कम होगी, कोरोना वायरस बढ़ने का ख़र्चा बहुत कम होगा, क्योंकि ये गैदरिंग में बढ़ता है, फैलता है, फूलता है। तो ये गैदरिंग जिस तरह ही कम होगी तो कोरोना वायरस भी नहीं होगा। जैसा कि आपने सुना कि खरीदार का कहना है कि हुकूमत की जानिब से एक अच्छा फैसला किया गया है और इस फैसले को वो खुशाइन करार देते हैं। कुछ और भी खरीदार हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। अच्छा वजन बताइएगा कि एक बतौर आम शहरी और खरीदार आप मार्केट में आए हुए हैं यहाँ पर चीज़ें खरीदने, दुकानें खुली हुई हैं, कैसे देखते हैं इस फैसले को और क्या समझते हैं कि ये फैसला एक अच्छा फैसला है? ये बहुत अच्छा फैसला है, और मार्केट में जितना भी माशरा है वो ये कोरोना वायरस की वजह से बहुत फैल गया। ये जल्दी खरीद फरोख्त करके अपना घर चले जाएं। जैसा कि आपने आम शहरियों की बात सुनी कि उनका कहना है कि हुकूमत पंजाब की जानिब से ये जो फैसला किया गया है स्मार्ट लॉकडाउन, शहरियों ने लॉकडाउन के फैसले को खुशआइंद करार दे दिया है। सरदार अली, शुक्रिया। नाज़रीन, आपने शहरियों का मौक़िफ़ जाना, अब जान लेते हैं मुल्तान खुसा मार्केट के तासरों ने हुकूमत फैसले को कैसा करार दिया। इसी पर मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं माजिद क्लासरा से। माजिद, इस मुतालिक अपडेट कीजिएगा। बिल्कुल, ताजिर बिरादरी की जानिब से हमेशा जो है वो मुतालबात किए जाते हैं कि लॉकडाउन जब नाफिज होता है तो लॉकडाउन को या ख़त्म किया जाए या दुकानें हमें ज़्यादा देर तक जो है वो खुली रखने की इजाज़त दी जाए। लेकिन दूसरी तरफ किसी ने इस तरफ जो है वो कभी जो है वो खातिर खा तवज्जो नहीं दी गई कि जो अलग सुबह अगर वो ताजिर बिरादरी जो है वो दुकानें 7 बजे खोल लें, अगर 12 बजे खोलने की बजाय या 9 बजे खोल लें, तो एक तो उनका जो रोजगार भी जो है वो ओपन होगा, इसके साथ साथ जो खरीदार भी जो है वो उन टाइम पर आएंगे। और इस्लाम की अगर बात करें तो इस्लाम में भी है कि नमाज फजर के बाद जो है वो आप अपना रोजगार जो है वो कर सकते हैं और इसके साथ साथ जो शाम ढलती अपने घरों को वापस आ जाएं। लेकिन ताजिर बिरादरी की जानिब से मोस्टली जो ताजिर हैं वो ये मौक़िफ़ अपनाते हैं कि हमें लॉकडाउन के दौरान या लॉकडाउन को ख़त्म किया जाए या उसकी जो है वो हमें टाइमिंग जो है वो कम की जाए। शुक्रिया। इस हवाले से ताजिरों का इस फैसले के बारे में क्या कहना है, आइए आपको ये भी दिखाते हैं। दुकानें सुबह खुलेंगी और रात को 8 बजे बंद होंगी, और हम अपने बच्चों के पास जाएंगे और सेहत भी ठीक रहेगी और सुकून होएगा, मुल्क में अमन हो जाएगा। हम सुबह 7 बजे जल्दी आ जाते हैं
اس لیے ہمیں اگر شام کو بھی جلدی چھٹی مل جائے تو اچھی بات, ہم گھر چلے جائیں گے اسی طریقے سے. یہ 8 بجے کا ٹائم صحیح ہے, اس میں کوئی مسئلہ نہیں. ہم صبح 7 بجے کھولے گا تو 8 بجے تک بند کرے گا. جو بھی گاہک شاپنگ کے لیے آئے گا نا وہ 8 بجے سے پہلے آئے گا. ان کو پتہ ہوگا 8 بجے مارکیٹ بند ہو رہے. صبح 7 بجے دکانیں کھولنا یہ اچھی بات ہے, اور رات کو جو ہے نا 8 بجے بند کرنا یہ اسلام کے. دوسری جانب سابق صدر ملتان چیمبر آف کامرس خواجہ عثمان کا کہنا ہے کہ تاثروں کا رات 10 بجے تک دکانیں کھولنے کا مطالبہ جائز ہے. ہم شاپنگ سینٹرز, کپڑے اور جیولری کی دکانیں جلدی نہیں کھول سکتے. اسی پر بات کریں گے امجد ملک سے. امجد ملک, بتائیے گا تاجروں نے مزید کیا کیا مطالبات کیے؟ جی بالکل, این سی او سی کے اجلاس میں باقاعدہ طور پہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ جو دکانیں ہیں شام 8 بجے تک کھلی رہیں گی. اس سے پہلے جو 6 بجے تک دکانیں جو تھی وہ بند کر دی جاتی تھی. اس کے ساتھ ساتھ جو لاک ڈاؤن کا دورانیہ ہے اس کو بڑھا دیا گیا ہے. 11 اپریل تک جو تمام تر جو ان کے اوپر لاگو کیے گئے قوانین وہ نافذ رہیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر بات کی جائے, جو تاجر برادری ہے ہمیشہ یہ مطالبہ کرتی نظر آتی ہے کہ ان کا جو دکان کا ٹائمنگ ہے اس کو بڑھائی جائے تاکہ یہ اپنا کاروبار جو ہے وہ کر سکیں. اسی حوالے سے ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے موجود ہیں ملتان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے سابق صدر خواجہ عثمان صاحب. سر بتائیے گا, ایک تو لاک ڈاؤن جو ہے اس میں اضافہ بھی کیا گیا ہے, دکانوں کے جو ٹائم ہے 2 گھنٹے بڑھایا گیا ہے. کیوں نہ اگر ہم دکانیں اگر آپ صبح کے ٹائم جلدی کھول لیں, 12 بجے کے بجائے 8 بجے یا 9 بجے کھول لی جائیں, تو اس سے کاروبار کس قدر بہتر ہو سکتا ہے؟ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ تو تھینک یو ویری مچ جی. سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ مارکیٹیں 2 قسم کی ہیں, ہول سیل مارکیٹ اور ریٹیل مارکیٹ. ہول سیل مارکیٹ کو تو آپ صبح کے ٹائم بھی کھول سکتے ہیں اور آپ نماز کے بعد کھول سکتے ہیں, جس طرح اسلام کی تعلیمات کے اوپر بھی ہیں. ریٹیل مارکیٹ جو ہے وہ صبح کھولنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. کوئی بھی, ہم سارے, آپ, میں, ہم سب جو ہیں ایز اے پرچیزر بھی جاتے ہوتے ہیں شاپس کے اوپر, اور ہم وہاں جا کر شاپنگ نہیں کرتے صبح 6 بجے. ہمارا کلچر ہی نہیں ہے. ہم نے صبح 6 بجے جا کے کپڑے نہیں خریدنے, ہم نے صبح 6 بجے جا کے اپنی میک اپ کا سامان نہیں خریدنا. تو صبح 6 بجے والا جو ایلیمنٹ ہے جی وہ ریٹیل مارکیٹ کے لیے کارآمد نہیں ہوگا. ہول سیل مارکیٹ کے لیے بالکل, کیونکہ وہ تو بزنس ٹو بزنس ہے اور اس کے لیے بالکل کارآمد ہوگا. اور وہ ہول سیل مارکیٹیں چل رہی ہیں, آپ دیکھ رہے ہیں اپنے اطراف میں. سبزیاں منڈیاں صبح 6 بجے کھل جاتی ہیں, غلہ منڈی کھل جاتی ہیں, اسی طرح ستر منڈی جو ہے وہ کھل جاتی ہیں. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ کھل جاتی ہیں. ہمیں گاہک کو موٹیویٹ کرنے کے لیے اس کی عادات کے مطابق چلنا پڑتا ہے. لوگ کہتے ہیں جی ہمیں مغرب میں 4-6 بجے تک دکانیں بند ہو جاتی ہیں, ہمیں وہ والا ماڈل فالو کرنا چاہیے. میں اسے مغرب کے وقت تک اپنا کام مکمل کر لیں. امجد آپ کا شکریہ. کرونا وائرس سے بچنے کے لیے احتیاطی تدابیر پر عمل ضروری ہے. ضلعی صدر مرکزی انجمن تاجران رحیم یار خان چودھری عبدالرؤف مختار کا کہنا ہے کہ ہمیں ترقی یافتہ ممالک کی طرح سورج کی روشنی میں کام کرنے کی عادت اپنانا ہوگی. مزید بتا رہے ہیں بیورو چیف آسم صدیق. بچنے کے لیے این سی او سی نے بڑے پیمانے پر لاک ڈاؤن لگانے کا فیصلہ کیا گیا, جس میں مارکیٹس کو 8 بجے بند کرنے کی ہدایات کی گئی ہیں. اس کے علاوہ 2 دن ہفتہ وار میں چھٹی ہوگی. مرکزی انجمن تاجران کے ضلعی صدر عبدالرؤف مختار ہمارے ساتھ موجود ہیں. عبدالرؤف صاحب, پہلے 6 بجے مارکیٹیں تھیں, اب 8 بجے مارکیٹیں کر دی گئی ہیں. 2 دن مارکیٹ کو بند رکھا جائے گا اور کہا گیا ہے کہ اس میں کاروبار کو مختص, کیونکہ کورونا وائرس ہے, کورونا سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر بہت ضروری ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ عمل کورونا وائرس سے روکنے میں بڑا مددگار ثابت ہوگا اور تاجروں کو کوئی نقصان تو نہیں؟ جی شکریہ آسم بھائی. این سی او سی نے بہت اچھا فیصلہ کیا ہے. دنیا میں بھی 8 بجے تک مارکیٹیں کھلی ہیں اور انشاءاللہ اس سے آپ سمجھتے ہیں کہ کاروبار جو ہے وہ لوگ اچھے طریقے سے کر سکیں گے. اور اس سے اگر ایس او پی پہ عمل کیا جائے تو کرونا وائرس پہ یقیناً کمی آ سکتی ہے. تو میری گورنمنٹ سے ریکویسٹ ہے 1-2 چھوٹے اور معاملات ہیں وہ بھی حل کر دیں. اگر ویک میں 1 چھٹی کر دی جائے اور سیٹرڈے اوپن کر دیا جائے. جو مارکیٹیں فرائیڈے کو بند ہوتی ہیں وہ فرائیڈے کو بند ہوں, جو سنڈے کو بند ہوتی ہیں وہ سنڈے کو بند ہوں, اور باقی پوری ویک مارکیٹیں کھلی ہوں. اب اگر پورے 6 ڈیز ملیں گے لوگوں کو کام کرنے کے لیے تو پھر رش نہیں بڑھے گا. جب 2 چھٹیاں ہوتی ہیں تو اس سے پہلے بھی رش بڑھ جاتا ہے مارکیٹوں میں, اور جب جو چھٹیوں کے بعد کا دن آتا ہے تو تب بھی رش بڑھ جاتا ہے, جس سے کورونا پھیلنے کے خدشات ہیں. تو میری ریکویسٹ ہے, بلکہ پوری پاکستان کی جو تاجر کمیونٹی ہے اس کی یہی ریکویسٹ ہے کہ پورا ویک جو دکاندار ہیں ان کو کام کرنے کی اجازت دی جائے. مجھے یہ بتائیں کہ آپ پورا ویک اجازت کہہ رہے ہیں, ابھی دکانیں جو کھلی جاتی ہیں عمومی طور پر مارکیٹیں 11 بجے کے قریب راؤنڈ اباؤٹ اوپن ہوتی ہیں. تو ایسا ہو سکتا ہے کہ اس کام سے اگر 2 چھٹیاں ہی کر دی جائیں گورنمنٹ تو ٹائم جو ہے وہ بڑھا دیا جائے, کھولنے کا وقت جلدی کر لیا جائے تاکہ لوگ بھی اس حساب سے ایڈجسٹ ہو جائیں گے, کیونکہ جنہوں نے خریداری کرنی ہے انہوں نے مارکیٹ سے آنا ہے.
देखिए जो मार्केटें ओपन होती हैं ना, वो जो कस्टमर है उसकी अराइवल पे होती हैं। अब लोगों का ट्रेंड बन गया कि वो 11 बजे के बाद मार्केट में आते हैं। अब तो पूरी कौम को अपनी हैबिट चेंज करनी पड़ेगी और सनलाइट जो है उसको हमें ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करना चाहिए। हमें सुबह 7-8 बजे काम शुरू कर देना चाहिए, उससे अच्छा है। पहले ऐसे ही होता था, अब भी दुनिया के जो तरक्की याफ्ता ममालिक में उसमें इसी तरह हो रहा है कि सुबह 8 बजे, 10 बजे, 8 बजे, 9 बजे, 7 बजे काम शुरू हो जाता है और शाम को जब सनसेट होता है तो काम बंद हो जाते हैं। शाम को लाइट को हमने इसको फॉलो करके कोरोना को रोका जा सकता है। ब्यूरो चीफ आसिम सदीक, शुक्रिया।